अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 180 ता 182 तीन आयत आज का हमारा सबक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपने कल वाली वीडियो को बड़ी तवज्जो से देखा होगा। अगर नहीं देखा तो अब ज़रूर देख लीजिए। क्या था उसमें कि नाहक कत्ल व गारत से कैसे रुका जा सकता है। आप हर बात जो भी कुरान से मैं बयान करूं उसको चार चुफेरे दाएं बाएं घरों में ज़रूर उसे देखा करो। अब आपने देखना है, अगर किसी से गलती से या इरादतन कोई एक बंदा मर जाए, कत्ल हो जाए, तो वो उसके सारे ख़ानदान को मार देता है, या दो चार या जितने भी लोग आगे चढ़ें उनको कत्ल कर देता है उसके बदले में जो उसका कत्ल हुआ था। लेकिन कुरान मजीद ने दो तीन तरीके समझाए हैं। एक तो है जिसने कत्ल किया है उसको कत्ल कर दिया जाए, या अगर औरत को मारा है तो उसके बदले में उनकी औरत मार दी जाए। अगर ग़ुलाम उन्होंने मारा है तो उनका ग़ुलाम मार दिया जाए। आपने लाजमी तौर पर इस वीडियो को देखना है, क्योंकि आप देखिए, जब कोई फौत हो जाता है तो आप कुरान मजीद को जो है वो पढ़ते हैं साले सवाब के लिए। तो आपने ये भी देखना है ना, उसमें यही वाली आयत आप पढ़ते हैं। अगर आप यही वाली आयत पढ़ते हैं तो इनका आप तवक्कल करते हैं, यकीन करते हैं कि सवाब पहुँचेगा, तो यकीनन इसको पढ़ने से, वीडियो को सुनने से किसको सवाब होगा, किसके लिए अमल होगा? आपकी अपनी ज़ात के लिए। जितनी दफ़ा वीडियो को सुनोगे, समझने की कोशिश करोगे ये किसका मैसेज है, अल्लाह का, तो आपको समझ आएगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माफ़ी का भी तरीका रखा हुआ है। एक कसास का तरीका है, एक दियत का तरीका है कि लेन देन करके जो है वो कत्ल की माफ़ी का हो जाए। बाज़ कबीलों में जो बच्चियों के रिश्ते जो है ले दे के भी मामले को सॉल्व किया जाता है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में अफ़ू दरगुज़र का, गफ़ूर रहीमी का एक आसान तरीन तरीका इंसानों के लिए राइज किया है। और ये तरीका सिर्फ़ उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर राइज है। पहली उम्मतों में ऐसा नहीं था। हमारे तलीमात तो पहले मौजूद हैं, लेकिन हमारे आका करीम जब आए तो तलीमात ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा रहमत बन के, ज़्यादा आसान हो के इंसानों के ऊपर जो हैं वो लागू की गई। तो सूरह बकरा की जो आयत मैंने अभी बताई हैं, हम देखने लगे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोतिबा अलैकुम इज़ा हाज़रा अहदकुमुल मौतो इन तरका खैरा निल वसियतो लिल वालिदैन वल अक़रबीना बिल मारूफ। तर्जुमा, तुम्हारे लिए ये लिख दिया गया है कि जब तुम में से किसी की मौत का वक्त आए और वो कुछ माल छोड़ कर जा रहा हो, तो इसे चाहिए कि वो वालिदैन और रिश्तेदारों के लिए मुनासिब तौर पर या अच्छे तरीके से वसीयत करे। तर्जुमा पहले गौर करेंगे आप। हमने भी मरना है, हर इंसान को इस आयत पे गौर करना होगा। हक्कन अलल मुत्तकीन, मुत्तकी लोगों पर ये एक हक है। अब इस आयत की मुख्तसर तशरीह साथ ही देख लेते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आया मुबारका में फरमाया है कि जब तुम में से किसी की मौत का वक़्त आए तो जो जायदाद प्रॉपर्टी उसकी है उसकी वसीयत कर दें कि कितनी मैं किसको देना चाह रहा हूँ, या औलाद के अंदर बराबर तकसीम करनी है, या उसमें किसी और रिश्तेदार को या अल्लाह के नाम पे कितनी देनी है। ये मरने से पहले वसीयत लिखवा दे, ताकि बाद में लड़ाइयाँ, झगड़े और गैर मुनसिफाना तकसीम ना हो। तो अब हमने गौर करना है कि क्या हम ये काम अपने मरने से पहले
کرنا چاہیں گے، اگر کرنا چاہیں گے تو یقیناً اللہ رب العزت کے اس قانون کی ہم پیروی کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہر بندہ تھوڑا ہی کرے گا، یہ کس کے اوپر حق ہے؟ بڑی خوبصورت بات لگتی ہے پروردگار کی جب وہ فرماتے ہیں حقاً علی المتقین، یعنی مرنے سے پہلے مال کی بہترین تقسیم کرنا، حقداروں کو ان کا حق دینا، والدین کو، بیوی کو، بیٹیوں کو دینا، یہ صرف متقین لوگ کرتے ہیں۔ اب اگر آپ متقین بننا چاہتے ہیں تو آپ کو یقیناً قانون کو فالو کرنا پڑے گا، قانون کو عمل درآمد جو ہے وہ کرنا، قانون کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا، تب ہم یا آپ متقی بن سکتے ہیں۔ اگلی آیہ مبارکہ فَمَن بَدَّلَهُ بَعْدَ مَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا اسْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ، جو لوگ وصیت کو سن لینے کے بعد اسے بدل ڈالیں تو اس کا گناہ ان بدلنے والوں پر ہوگا۔ ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ ہر بات کا سننے والا، جاننے والا ہے۔ اب پہلی آیہ مبارکہ میں تھا مرنے سے پہلے متقی لوگ ہیں وہ اپنی جاگیر کو، اپنی پراپرٹی کو، اپنی جائیداد کو جن کو دینی ہوتی ہے ان کو تقسیم کر لیتے ہیں۔ دوسری بات ہوتی ہے جس وقت وہ وصیت کر رہے ہوتے ہیں فَمَن بَدَّلَهُ، پھر وہ چند لوگوں کے اندر وصیت لکھوائی جاتی ہے نا، اس میں پھر وہ ایکا کر کے آپس میں 2 نمبری کر کے اس وصیت کو بدلنے کا اگر پروگرام بنا لے، فَمَن بَدَّلَهُ بعد میں ما سامعہ، جب انہوں نے سن لی کہ اس مرنے والے نے کیا وصیت کی تھی، اس کے بعد اس میں تبدیلی وہ کر دیں تو وہ گناہ کس کے اوپر ہوگا؟ کس کے اوپر ہوگا؟ وہ گناہ ان کے اوپر ہوگا جس نے اس وصیت کو بدلا۔ اور آپ یہ دائیں بائیں 4 چفیرے دیکھو گے پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اگر کوئی غریب آدمی ہے، ایک مکان ہی ہے جس میں رہ رہے ہیں، تو مرنے کے بعد جو والدین ہوں گے یا اس کا جو وارث ہوگا، وہ بیٹا بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ مر جائے تو بعد میں اس کا بٹوارا اگر اس نے زندگی میں کہہ دیا تھا کہ یہ مکان میں اپنے بیٹوں کو یا بیٹی کو یا بیوی کو دیتا ہوں، بعد میں لوگ کہتے ہیں کیوں ایسے کیوں ہوگا، یہ تو ہمارا حق ہے، ہم زیادہ حقدار ہیں، پھر مسئلے پوچھنے کے لیے علماء کے پاس جاتے ہیں، تو اس طرح پھر مال کا بٹوارا جو ہے وہ بدلنے کی مد میں آ جاتا ہے، پھر بدلتے ہیں، پھر کہتے ہیں ہم ہونے رشتے ہیں، ہمیں آنا چاہیے، لیکن مرنے والے کی وصیت کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ آپ دیکھیں گے آپ کو اپنے اندر، اپنے گھروں کے اندر دائیں بائیں نیبرز میں کہیں نہ کہیں آپ کو یہ مثال مل جائے گی۔ فَمَنْ خَافَ مِن مُوصٍ جَنَفًا أَوْ إِثْمًا فَأَصْلَحَ بَيْنَهُمْ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، البتہ جو شخص یہ خوف محسوس کرے کہ وصیت کرنے والے نے جانبداری یا گناہ کا ارتکاب کیا ہے، پھر وہ آپس میں صلح کرا دے تو اس میں کوئی گناہ نہیں۔ ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بڑا بخشنے والا غفور الرحیم ہے یا رحم کرنے والا ہے۔ اب یہاں بعض اوقات اب ہر مسلک، ہر فرقہ اپنے انداز سے آیت کی تشریح کرے گا۔ اب اس میں یوں بھی ہوتا ہے کہ زندگی میں باپ یا بھائی اپنی اولاد کے ساتھ وہ ناراضگی کا سامان پیدا ہو گیا، تو پھر ایسا ہو گیا کہ اس نے کسی ایک بیٹے کو نظر انداز کر دیا تو دوسرے کو جو ہے ساری لکھ دی۔ اب اس صورت میں اگر کمی بیشی جو ہے وہ ہو گئی، وہ غیر جانبدارانہ تقسیم ہو گئی نا، برابر ہونی چاہیے تھی، غصے کے عالم میں کمی بیشی کر دی، مرنے والے نے وصیت صحیح نہیں کی، غصے کے عالم میں وصیت کر دی، تو پھر بعد میں مل بیٹھ کے کون زیادہ قریب ہے تو وہ بیٹھ کے جو اندر منصف ہے تو ان کی آپس میں صلح کرا کے برابر تقسیم کر دے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور معزز سامعین، صدق اللہ العلی العظیم، یہ ہماری 3 آیات کا جو ترجمہ ہے میں نے آپ کے گوش گزار کر دیا ہے۔ اب
हम इसको एक पैरे की शक्ल में हम देखेंगे कि क्या हमारे ऊपर अल्लाह ने लिख दिया है। एज़ा हाज़रा, शुरू से आयत को देखिए। हाज़रा का मतलब होता है आ जाए, हाज़िर हो जाए, यानी जनाब इज़राइल अलैहिस्सलाम की आमद, मौत का वक्त। हाज़रा का मतलब होता है आ जाना। आहदा, किसी एक को, किसी एक के पास जब मौत का वक्त आ जाए, इज़राइल अलैहिस्सलाम आ जाएं, उसका आखिरी वक्त आ जाए और वो कुछ वरासत छोड़ के जा रहा हो, तो इसका असल तरीका है पहले उसका, आगे चल के आप ये भी पढ़ेंगे, पहले उसका कर्ज अदा किया जाए, फिर वो है उसकी तकसीम की जाए। और अगर वो इसमें, क्योंकि कर्जे की बात नहीं हुई, इसमें सिर्फ वरासत की तकसीम की बात हुई है, तो किन को देनी है उसने अपनी जायदाद? वालदैन को और अकरबीन को। अकरबीन ज़ाहिर है करीबी होंगे। अब औलाद होती तो औलाद अल्लाह कह देते, लेकिन अकरबीन से मुराद फिर अब औलाद भी आ सकती है और कोई रिश्तेदार भी जो है वो हो सकते हैं जो करीबी हों, जो उसके करीबी हो। तो ये मुत्तकी लोग इसकी जो है वो डिवीजन करते हैं। लेकिन आपने देखना है हम क्या करते हैं। अक्सर हमारे घरानों में जिनके पास ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ या जायदादें या ज़मीनें जागीरें होती हैं, आप देखेंगे कि कभी भी बेटियों को उनका हिस्सा नहीं दिया जाता, कभी भी नहीं दिया जाता। सिर्फ जो जहेज़ दिया जाता है उसी जहेज़ को ही उसका हिस्सा जो है वो करार दिया जाता है। लेकिन इस्लाम ने ऐसा कोई कानून नहीं निकाला हुआ। चलते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे तो हर हिस्सेदार को हिस्सा देना है। लेकिन जब वालिदैन बेटी को हिस्सा ही नहीं देना चाहते या भाई देना ही नहीं चाहते, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप ले लेना जो ज़मींदार हैं, तो वो क्या कहते हैं, या वैसे किसी का घर है या कोई दुकानें हैं या कोई मार्केट है, तो वो कहते हैं अगर बेटी ने हिस्सा लेना है तो वो मेके घर नहीं आ सकती दोबारा। इस खौफ से जो लड़कियां होती हैं वो फिर कहती हैं हमारा मेका जो है आने जाने का सामान हमारा बना रहे, हमारा पीछा कायम रहे, लिहाजा हम जायदाद जो है वो नहीं लेते, हम हिस्सा नहीं लेते। वो भाइयों को ये सोच करके माफ़ कर देती हैं, छोड़ देती हैं। अब ये भी कुरान में तो नहीं लिखा हुआ, ये भी एक धमकी का स्टाइल होता है। लेकिन हम लोग जो है क्या है, हमने इस्लाम को सिर्फ एक बतौर पनाहगाह रखा हुआ है। जब हम करतूतें कर लेते हैं तो हम इस्लाम की आड़ में छुपने की कोशिश करते हैं। अमल तो हम में से कोई भी नहीं कर रहा। उम्मीद करती हूँ कि आप ज़रूर, अगर आपके ज़िम्मे कुछ जायदाद है तो आप अपनी ज़िंदगी में ही बराबर तकसीम कर देंगे और अल्लाह पर तवक्कल करेंगे, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है हर एक का कफ़ील है। वो कभी भी हमें भूखा नहीं मारेगा या बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा। ज़िंदगी में हिस्सा देने का लुत्फ़ ही कुछ और है। हाँ, अपने लिए रख लो। अगर आपको कोई खौफ है, डर है कि मेरी जो आखिरी ज़िंदगी जो है, आखिरी अयाम जो है मेरे बुढ़ापे के, ये ज़िल्लत व ख़वारी के ना हो जाए, तो अपने लिए रखो, उतनी रखो जितनी आपको ज़रूरत है, और उसके लिए अलहदा से वसीयत कर दो कि ये बाद में मैं किसको देना चाहती हूँ, या मैं जो है वो किसी अल्लाह के नाम पे देना चाहता हूँ, तो उस हिसाब से जो है उसकी तकसीम कर दो। और अपनी हिफाजत के लिए भी आप इस तरह रख के अपने आप को सेफ कर सकते हैं, क्योंकि सेफ्टी तो पहला राइट है हर इंसान के लिए कि वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर गुजारने के लिए अपने लिए भी कुछ हिस्सा रखे, ताकि वो किसी का मुख्ताज ना हो। उम्मीद करूँगी कि आप कल वाली वीडियो को ज़रूर देखेंगे, कसास को देखेंगे, और फिर आप ये भी देखोगे कि आप पीछे की वीडियो का हवाला इसलिए देती हूँ कि आपको जब आपस में बातें जुड़ेंगी तो आपको समझ आएगी कि कुरान सूरह बकरा में क्या कह रहा है, क्या अहकाम हैं जो सूरह बकरा शरीफ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान किए हैं। ये सारे अहकाम ही हैं। जैसा कि मैंने एक दिन कहा था, जो लोग राहदारी देते हैं मरने वाले को, तो आपने गौर करना है सूरह बकरा में क्या है जो हम राहदारी देते हैं।
راہداری کا مطلب ہوتا ہے مطلب کیا ہوتا ہے؟ مطلب ہوتا ہے کہ راستے میں روکا نہ جائے، راستے میں اگر روکا جائے تو اس کے پاس دکھانے کے لیے کوئی چیز ہو۔ تو وہ انسان جو ہے وہ جب سورہ بقرہ کہ جو اصول ہیں، جو قوانین ہیں زندگی کے، اس کے مطابق گزاری ہوگی تو ایٹومیٹیکلی جو ہے وہ کسی مقام پہ بھی روکا نہیں جائے گا، اور قبر تک یعنی اسے پہنچنے میں جو ہے وہ تو انسان اٹھا کے رکھائیں گے، لیکن قبر کے اندر کا مسئلہ بڑا ہی بھیانک اور بڑا ہی خوفناک ہے، جہاں صرف اعمال کام آئیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور سورہ بقرہ شریف پہ غور کریں گے اور اس کے احکام کو ڈیلی بیسس پہ پہلے جو ہے وہ ہیڈنگ اس کو لے کے آپ ساری ہیڈنگز کو نظر مارو گے، تاکہ آپ کے ذہن کے اندر پختہ ہوتا جائے کہ ہم نے شروع سے قرآن شروع کیا ہے تو شروع میں کیا کیا احکام ہیں۔ میں نے 2 3 4 آیتیں کر کے پڑھائی ہیں، اس میں جو ایک اہم بات تھی اس کو میں نے نکال کے باہر جو ہے بطور ہیڈنگ آپ کے سامنے لگا دی ہے۔ وہ یاد ہونے سے آپ کو پوری سورہ بقرہ کے اندر جو مخصوص احکام ہیں وہ زبانی یاد ہو جائیں گے۔ اب قرآن کس لیے آیا ہے؟ لعلکم تفقہون، تفکرون، لعلکم تتقون، یعنی کہ تم نے تفکر کرنا ہے، فہم حاصل کرنا ہے۔ قرآن کس لیے آیا؟ سمجھنے کے لیے۔ جب تک سمجھ نہیں آئے گی ہم عمل درآمد نہیں کر سکیں گے، اور اگر آپ سمجھ لیں گے، یہ آپ ہیڈنگز کو یاد کر لیں گے تو یقیناً آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ نے اپنی زندگی کے اندر جو کام نہیں کیے ہوں گے ان کو آپ عملی طور پر اپنی زندگی میں ریگولر کر لیں گے۔ امید کروں گی کہ آپ ضرور جو ہے وہ پیچھے سے نظر بھی ماریں گے ہیڈنگز کو، اور ضرور آج کی ویڈیو کو بھی بڑے پیار اور محبت سے سنیں گے۔ قرآن مجید کی ایک آیت کو سننا جو ہے کتنا ثواب ہے، کتنی فضیلت ہے، یہ اچھی طرح آپ جانتے ہیں۔ یہ اللہ کی پسندیدہ کتاب ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان پاک سے نکلنے کی وجہ سے الفاظ اور بھی بابرکت ہو چکے ہیں۔ ان کو سننا کانوں کی عبادت، ان کو زبان سے پڑھنا زبان کی عبادت، آنکھوں سے دیکھنا آنکھوں کی عبادت۔ تو قرآن جو ہے اللہ رب العزت کی پاک کتاب ہے، اس کو پڑھنا، سننا، پکڑنا، چومنا، محبت کرنا، کوئی بھی اللہ کے کلام کو پیار کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، یہاں کوئی فتووں کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن ہماری بدبختی ہے کہ جب کوئی قرآن کی بات آتی ہے فتوے لگانے والے بڑے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن چونکہ ہم تو صرف قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت سمجھ کے ساتھ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔